शख्स की वापसी के लिए आइन, जमहूरियत और इलेक्शन को रोका गया। क्या नवाज शरीफ भगोड़ा है जो उसकी जो है ना वो ज़मानत दी जाए? और पाकिस्तान का सबसे बड़ा डॉन जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट के शिकंजे में आ गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखो सोचो जानो चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइट न्यूज़ लेके आया हूं जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रहा है। नवाज शरीफ जो है ना वो अपने आप को सरेंडर करना चाहते हैं और पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा डॉन है, माफिया है, वो सुप्रीम कोर्ट के अब शिकंजे में आ चुका है। और एक शख्स के लिए जो है ना वो पाकिस्तान का आइन, जमहूरियत और इलेक्शन को जो है ना वो रोका गया। तो इन सब बातों और न्यूज़ का जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो आज जो है ना वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वकीलों की तरफ से एक पटिशन दायर की गई। नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, तो नवाज शरीफ साहब जो है ना वो अपने आप को सरेंडर करने चाहते हैं, तो उनको जो है ना वो गिरफ्तार ना किया जाए। तो उसमें जो है ना वो नैब प्रोसिक्यूटर भी शामिल थे। तो जज भी आपको पता है वो बहुत ही स्मार्ट होते हैं, तो उन्होंने कहा कि नैब को जो है ना इस पे कोई एतराज़ नहीं है। तो उन्होंने कहा कि नैब को जो है ना वो इस अल अज़ीज़िया केस में कोई भी एतराज़ नहीं है। तो जज ने कहा तो फिर क्या बात है, तो आज ही फिर केस का फैसला सुना देते हैं। तो उन्होंने कहा कि चेयरमैन नैब जो है ना वो बाहर गए हुए हैं, तो जैसे वो आएंगे तो हम उनसे पूछेंगे, तो आप इस केस का जो है ना वो फैसला सुना दीजिएगा। तो ये देखें कि पाकिस्तान में जो इंसाफ है वो पांचवें गेयर में लगना जो है ना वो शुरू हो गया। वो आज रजिस्ट्रार में जो है ना वो पटिशन भी दायर की गई, उसका जो है ना वो केस भी लग गया और जज ने उसके रिमार्क्स भी दे दिए। वो सब कुछ जो है ना वो इतना तेज़ी हुआ कि पता भी नहीं चला। तो दोस्तों आपको पता है कि 21 अक्टूबर को जो है ना वो नवाज शरीफ साहब जो है ना वो पाकिस्तान में आ रहे हैं। तो वो कह रहे हैं कि कल जो है ना इस केस का फैसला जो है ना वो आ जाएगा और नवाज शरीफ को जो है ना वो इस केस में ज़मानत भी मिल जाएगी और इस केस का जो है ना वो कल अदम करार दे दिया जाएगा और नवाज शरीफ की गिरफ्तारी भी मनसूख हो जाएगी। तो एक तरफ से और भी दूसरी पार्टी का बयान सामने आया कि पीटीआई वाले कि हम जो है ना वो पिटीशन दायर कर के जो है ना वो थक जाते हैं, हमारी केस की समाअत ही नहीं होती, हमारे केस के फैसले नहीं होते। एक जो है ना वो भिगोड़ा है और इश्तिहारी है, वो 4 साल बाद जो है ना वो वापस आ रहा है। वो लंदन जो है ना वो दवाई लेने गया था, तो आते आने से पहले जो है ना उसका जो है ना वो इतना काम तेज़ी से हो रहा है कि उसको गिरफ्तार ही किया, उसका जो है ना वो केस भी कलअदम करार दिया जा रहा है। तो देखा जाए तो बिल्कुल एक पार्टी की तरफ जो है ना वो बात सही है और दूसरी पार्टी की जो है ना वो बात हक में आ रही है। तो ये सब मैटर करता है कि हवाओं का रुख जो है ना वो किस साइड पे चल रहा है। ठंडी हवाएं जो है ना वो किस सियासी पार्टी को जो मिल रही है। अगर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट किसी पार्टी के साथ होगी तो वो केस भी उसके ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है, उसके जो है ना वो काफ़ी सारे केसेस जो है ना वो उनके हक में आएंगे। तो अब जो है ना वो हवाओं का रुख जो है ना वो नून लीग की तरफ है, पीटीआई की तरफ जो है ना वो इसका कोई रुख भी नहीं है। तो सेकंड न्यूज़ की तरफ चलते हैं जिसमें जो है ना वो आज बिलावल भुट्टो साहब का जो है ना वो जलसे के साथ खिताब था। तो उन्होंने कहा कि एक शख्स की वापसी के लिए पाकिस्तान की जमहूरियत, आइन और इलेक्शन को जो है ना वो रोका गया है, ये बिल्कुल ही नाइंसाफ़ी है। तो उन्होंने कहा कि मैं जगह-जगह पे जाऊँगा और जलसे करूँगा और पीपल्स पार्टी जो है ना वो बहुत बड़ी ताकतवर जमात है। तो वो जब भी आएगी अपना मैंडेट लेके आएगी और जियाले जो है ना वो ज़रूर जो है ना सिंध पे राज करेंगे। तो उन्होंने कहा है कि एक शख्स की वापसी के लिए ये सब कुछ रोका गया है, उसके बाद अवामी राब्ता मुहिम शुरू करेंगे। खुद को जगह-जगह जाऊँगा और एक ही मुतालबा है कि इलेक्शन की तारीख का ऐलान करें। तो सानिया कारसाज़ के हवाले से जलसा आम से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा, अवाम का मुतालबा जो है ना वो मानना पड़ेगा। 90 दिन से ज़ायद की कड़वी गोली तब खा सकते हैं जब इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दे। इलेक्शन में तख़ीर और वोट की इज़्ज़त नहीं, बेइज़्ज़ती और इंशाअल्लाह जीत जियालों की होगी। तो दोस्तों आप ये देखें कि कल तक तो ये सब लोग साथ थे। तो ये लोग जो है ना वो एक दूसरों पे बात भी नहीं करते थे। अब ऐसा क्या हुआ है कि वो जिसका लीडर जो है ना वो नवाज शरीफ को मानता था बिलावल भुट्टो, अब जो है ना वो उसकी मुखालफत जो है ना वो बात जो उसको मुखालफत ही अब समझ रहा है, उसको अब अपना दुश्मन समझ रहा है। तो देखें कि ये जो सियासी लोग होते हैं, इनका काम भी यही होता है कि वो अवाम के दरमियान अपना ऐसा बयाना लेके जाएँ, जी ये वो है, वो ये देखें ना अब इलेक्शन में जा रहे हैं, अब इलेक्शन के मूड में हैं। तो अब अगर ये किसी सियासी पार्टी को बुरा भला ही नहीं कहेंगे, तो अवाम क्या ये क्या अपना चूरन बेच सकेंगे? तो अब ये देखें कि अब ये कीड़े निकाल रहे हैं, तो पहले ये लोग कहाँ थे? पहले तो 16 जमातों की जो है ना वो एक जमात बनी हुई थी और मुल्क को जो है ना वो लूट के खा रहे थे, अब कहते हैं वो सही नहीं है, वो सही नहीं है। तो इन चीज़ों पे जो है ना वो ख़ास तौर पे नज़र रखनी चाहिए। अब जो है ना वो इनको सब सियासी पार्टियों में जो है ना वो
کیڑے نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو اور نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ سپریم کورٹ میں آج جو ہے نا وہ ایک اہم کیس کی سماعت تھی۔ ملک ریاض صاحب آپ کو پتہ ہے، جس میں جو ہے نا وہ ہمارے پاکستان کے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں وہ ان کے جو ہے نا وہ جیبوں میں پائے جاتے ہیں یا پھر بحر ٹون میں پائے جاتے ہیں۔ تو بحر ٹون عمل درآمد کیس اور چیف جسٹس نے عمل درآمد بینچز پر جو ہے نا وہ سوالات اٹھا دیا ہے۔ تو آج جو ہے نا وہ اس کی اہم کیسز کا سماعت تھی، جس میں جو کہتے ہیں کہ منیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے جو ہے نا ہم نے 16,000 ایکڑ جو ہے نا وہ زمین لی ہوئی تھی، تو جس کا جو انہوں نے قبضہ دیا وہ 11,000 ایکڑ کا جو ہے نا وہ قبضہ دے دیا، باقی 5,000 زمین جو ہے اس کا قبضہ جو ہے نا وہ نہیں دیا گیا۔ تو چیف جسٹس صاحب نے پوچھا کہ آپ کی کیس کی لاسٹ جو سماعت ہوئی تھی وہ کب ہوئی تھی؟ تو انہوں نے کہا کہ ہماری لاسٹ کیس کی سماعت ہوئی تھی مارچ 2019 میں۔ تو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ 5 سال کے تک آپ کی کسی کیس کی سماعت بھی نہیں ہوئی؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں۔ انہوں نے کہا پھر ہم دیکھتے ہیں، پھر ہم اپنا جو ہے نا اکاؤنٹیبلٹی چیک کرتے ہیں، کیا یہ سپریم کورٹ کا مسئلہ ہے کہ انہوں نے یا رجسٹرار کا مسئلہ ہے جنہوں نے آپ کی سماعت ہی نہیں لگوائی؟ تو انہوں نے کہا نہیں نہیں، ایسا مسئلہ نہیں ہے، ہماری بات چیت چل رہی تھی، ہمارا جو پیسے تھے 460 ارب تھے وہ ہم نے دینے تھے۔ تو سپریم کورٹ نے کہا تو پھر آپ نے وہ پیسے کیوں نہیں دیے؟ تو کہہ رہے تھے 48 قسطیں دینی تھی، جس میں جو ہے نا ہم نے کچھ قسطیں دے دیے۔ تو اس میں کہہ رہے تھے آپ نے کتنے پیسے دیے؟ انہوں نے کہا ہم نے 64 ارب جو ہے نا وہ ان کو دے دیے۔ تو انہوں نے کہا پھر آپ مزید جو ہے پیسے دیں، پھر ان کو وہ 5,000 ایکڑ جو ہے نا وہ آپ ان سے لیں۔ لیکن اس کیس پہ جو دیکھیں کہ انہوں نے کہا پھر آپ نے قسطیں کیوں نہیں دی، لیٹ کیا؟ تو انہوں نے اس وکیل نے کہا کہ ان کے جو ملک ریاض صاحب کے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں جو ہے اپنے کلائنٹ سے پوچھوں گا قسطیں کیوں لیٹ ہوئی ہیں اور ہمارا جو ہے نا کیس کیوں نہیں لگا گیا۔ تو چیف جسٹس قاضی صاحب کے جو ہے نا وہ بہت اہم اور سخت ریمارکس ہے۔ اگر اس طرح کے جو کیسز کی سماعت ہونے لگ جائے اور یہ دیکھیں کہ اگر اس طرح کا انصاف اگر سپریم کورٹ میں پایا جائے، شاید جو بڑے بڑے لوگ ہیں، مافیاز ہیں، تو ان کی جو ہے نا وہ ڈیڈ لائن جو ہے نا وہ سمجھے کہ ان کا جو ہے نا وہ قانون کا جو ہے نا وہ شکنجہ پڑ جائے، کیوں نہ کہ ایسے لوگ ہیں جو پاکستان کو جو ہے نا وہ کھا رہے ہیں اور ٹیکس جو ہے نا وہ ادا نہیں کر رہے۔ تو دیکھیں کتنی ایکڑ زمینیں ہیں اور کتنے پیسے ہیں۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی۔ تو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں کل رات جو ہے نا وہ ایک اہم نیوز آئی تھی کہ اسرائیل جو ہے نا وہ فل جو ہے نا وہ اپنی آنکھیں بند کر کے جو ہے نا بمباری جاری کر رہا ہے۔ تو اس نے جو ہے نا وہ کل جو ہے نا وہ ایک ہسپتال پہ جو ہے نا وہ اٹیک کیا ہے، تو جس میں جو ہے نا وہ 500 افراد شہید ہو گئے اور 600 سے زائد بچے اور بندے جو ہے نا وہ زخمی ہو گئے۔ تو اس میں جو بائیڈن کا ایک اہم بیان سامنے آیا، تو اس سے دیکھیں کہ ہر کس جنگ میں جو ہے نا وہ اس میں ہاسپٹل میں اور جو فرسٹ ایڈ والے لوگ ہوتے ہیں ان کو جو ہے نا وہ خاص رعایت دی جاتی ہے، لیکن اس نے جو ہے نا وہ کوئی جو ہے نرمی نہیں برتی۔ تو جو بائیڈن نے کہا کہ غزہ کے اسپتال پر حملے کی ذمہ داری اور فلسطینی گروپ پر ڈال دی، اسرائیل کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا۔ تو دیکھیں کہ امریکہ جو ہے نا وہ ابھی بھی اسرائیل کے جو ہے نا وہ ساتھ ٹھہرا ہے۔ تو باقی بھی ممالک کو جو ہے نا وہ جو مسلم ممالک ہیں ان کو جو ہے نا وہ بھی اس کے فلسطین کے جو ہے نا بالکل ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ تو دوستو لاسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے۔ تو پاکستان کا ابابیل ویپن سسٹم کا کامیاب تجربہ جو ہے نا وہ ہو گیا، ISPR کی جو ہے نا وہ ایک رپورٹ جاری ہوئی ہے۔ ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ ہونا، جابس کریشن ہونا، کچھ بھی نہ ہو، لیکن ہم نے میزائل کے تجربات کرنے ہیں۔ ہمارے پاس ڈالر نہ ہو، ہمارے پاس عوام جو ہے نا بھوک ہی مر رہی ہو، لیکن ہم نے میزائل کی جو ہے نا وہ کامیاب تجربے کرنے ہیں۔ یہ کس لیے؟ اب کون سے جنگ ہو رہی ہے؟ تو اگر جنگ ہو رہی ہے تو پھر آپ فلسطین کی امداد یا مدد کریں نا، تو آپ ان کو جو ہے وہ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ آپ ان کی امداد کریں۔ اب یہ جنگ ہے نا سر، یہ معیشت کی جنگ ہے۔ تو اس معیشت میں جو ملک جو ہے نا وہ آگے جائے گا وہ جو ہے نا وہ کامیاب ہوگا۔ اگر انڈیا جو ہے نا اپنی فوج کا بجٹ 40 ارب ڈالر رکھتا ہے، تو اس کی آبادی بھی دیکھ لیں، اس کے 700 ارب جو ہے نا وہ اثاثے بھی ہیں۔ تو پاکستان جو ہے نا وہ ایک بھوکا ننگا ملک ہے، تو وہ اس طرح کے جو ہے نا وہ ایٹمی تجربات اور میزائل پہ جو تجربات کرے گا۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتانا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔